सबको ये शिकायत है कि पाकिस्तान में इंटरनेट स्लो क्यों हुई है। एक तरफ इंटरनेट से कमाई हो रही है, एक तरफ बाकायदा तौर पर बाहर स्किल बेचकर पाकिस्तान के नौजवान पाकिस्तान के लिए जर्रे मुबादला कमा रहे हैं, जो कि इस टाइम पर पाकिस्तान के लिए एक आबे हयात की सी सूरत रखते हैं। दूसरी तरफ इंटरनेट स्लो हुआ है। पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी ने बताया कि सबमरीन जो केबल्स होती हैं उनके अंदर मसला आया हुआ है। वो मसला है कि हल होकर नहीं दे रहा है। उस मसले के पीछे क्या मसला है वो उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन एक और चीज जो हम लोग बड़ी सुन रहे थे कि फायरवॉल इंस्टॉल हो रही है। वो फायरवॉल WMS का एक नाम चलना शुरू हुआ है। अब वो WMS और फायरवॉल एक है या नहीं है, इस हवाले से हमने बात करनी है। जरा WMS है क्या, मैं आपके सामने रखती हूँ। PTA ने वेब मॉनिटरिंग सिस्टम के तहत जो है वो ऑनलाइन मवाद और मोबाइल एप्लीकेशन को ब्लॉक करना शुरू किया। पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 2369 वेबसाइट्स और 183 मोबाइल ऐप्स अब तक ब्लॉक हो चुकी हैं। ब्लॉक की गई वेबसाइट्स के अंदर शहरियों की जो जाती इतलात हैं या डाटा है उसको मंजर आम पर लेकर आ रहे हैं, पब्लिक कर रहे हैं उस डाटा को जो बड़ा पर्सनल है। उसके अंदर बैंकिंग डाटा हो सकता है, उसके अंदर बहुत सारे और डाटा हो सकते हैं। PTA का WMS सिस्टम गेटवे की सतह पर इंटरनेट ट्रैफिक की निगरानी और कंट्रोल के लिए डीप पैकेट इंस्पेक्शन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल जो है वो शुरू हो चुका है। काबिल एतराज मवाद की असलियत का पता लगाने की सलाहियत भी पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी के पास है, ये PTA ने दावा किया है। अब ये WMS फायरवॉल ये एक ही है या नहीं है, हम इस हवाले से बात करेंगे। फहद हारून साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डिजिटल मीडिया पर SAPM है। थैंक यू वेरी मच फहद साहब फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। फहद साहब पहले तो बता दें, ये एतराफ़ जुर्म समझ लें हम कि WMS जो है ये फायरवॉल है जिसके बारे में सारे कह रहे थे कि फायरवॉल लगेगी। इज दिस फायरवॉल? जिसको आप फायरवॉल कह रही हैं वो बेसिकली वेब मैनेजमेंट सिस्टम जो है, जिसको आपने वेब मैनेजमेंट सिस्टम बताया, वो वेब मैनेजमेंट सिस्टम है जिससे हम लोग पहले भी पोर्नोग्राफिक मटेरियल जो भी सारी चीज़ वेबसाइट्स हैं जो ब्लॉक करते हैं, जो कि गैर कानूनी वेबसाइट्स हैं, उनको ब्लॉक किया जाता है। जब फिर ऐसी वेबसाइट जो ऐसी चीज़ें जो कि कानून के हिसाब से नहीं है उनको let me get this straight। ये वेब मैनेजमेंट सिस्टम पहले भी से आपका मतलब ये है कि पहले से चल रही थी, ये अभी नहीं चलना शुरू हुई? ये आप लोगों ने नहीं लगाई? क्योंकि हमें तो ये बताया जा रहा है फायरवॉल अभी लगी है जी। नहीं जी नहीं, ये जो वेब मैनेजमेंट सिस्टम है ये हमारा बहुत अरसे से लगा हुआ है। ये कहते हैं जो जितनी भी पोर्नोग्राफिक वेबसाइट्स हैं ये आप कब से बंद होती चली जा रही है, इसी तहत बंद होती है। बहुत अरसे का क्या मतलब है फात साहब? ये जो आपके जो ट्रोल्स कहते हैं, जो हमारी हुकूमत PTI की हुकूमत कहती है, PTI की हुकूमत ने भी ये लेटर लिखा था इसको अपग्रेड करने के लिए वेब मैनेजमेंट सिस्टम को, बल्कि इनफैक्ट उन्होंने ही लिखा था। तो आप ये कह रहे हैं कि फायरवॉल PTI की गवर्नमेंट ने भी लगाई हुई थी? जी, ये वेब मैनेजमेंट सिस्टम तब भी था और उन्होंने अपग्रेड करने के लिए उन्होंने ही पहला लेटर लिखा था कि इसको अपग्रेड किया जाए। आपने अपग्रेड कर लिया? जी, हमारी अपग्रेड चल रही हैं और हमारा जो है बेसिकली मैं आपको थोड़ा इंटरनेट के बारे में समझाऊं है क्या। हमारा इंटरनेट जो है, हमारे पास 7 सबमरीन केबल हैं जो पाकिस्तान आती हैं। इसमें से जी जो हमारा जो टेराबाइट पर सेकंड डाउनलोड है हमारे पास 8 है, और इसमें जो हमारे जो कैशे डाउनलोड है, जो हम बेसिकली हम जो CDM जिसको कैशे कहेंगे, उस 12 TB पर सेकंड है। राइट। उस कुल मिला के तकरीबन आप समझें कि जी 20 टेराबाइट पर सेकंड डाउनलोड पाकिस्तान के पास फैसिलिटी है। और हमारे पास कोई 111 मिलियन इंटरनेट यूजर्स हैं जो कि रोज़ बरोज़ बढ़ते चले जा रहे हैं। सिर्फ पिछले साल जनवरी से लेके इस साल जनवरी तक हमारे पास 27% से ज़्यादा की ग्रोथ है इंटरनेट के ऊपर। ऑब्वियसली ये एक सप्लाई और डिमांड का एक केस है। और हमारे पास जो ये इंटरनेट यूजर्स हैं, जैसे 111 मिलियन प्लस यूजर्स हैं, उसमें से 80% यूजर्स जो हैं वो सोशल मीडिया ऐप्स पे भी इस्तेमाल किए जाते हैं। ये यूजर्स हैं। सो हमारी जो एक ऐप है वो पेटाबाइट पे भी चली जाती है। ये एक सप्लाई और डिमांड का इशू है और ये डिमांड एवर ग्रोइंग डिमांड है। हमारे एवर ग्रोइंग, आई एम सॉरी, आई एम कटिंग यू शॉर्ट, एवर ग्रोइंग डिमांड के साथ तो आपको इंटरनेट की एक्सेस को और आसान करना चाहिए ना, बजाय ये कि उसके ऊपर कोई फायरवॉल लगा दें या उसको रोक दें। आप कह रहे हैं इतने सारे यूजर्स हैं तो फिर तो हम लोगों को और इजी एक्सेस की जरूरत होगी। फासा जी, मैं आपको बता रहा हूं कि ये कुछ स्लो नहीं किया गया इंटरनेट को। बेसिकली हमारे पिछले दिनों में आपको ये क्लेरिफिकेशन भी आई है वो जो केबल्स कि हम जी हाँ, हमारी केबल्स का मसला, 2 हमारी केबल्स जो थी आउट ऑफ ऑर्डर थी, उसमें से एक रिपेयर कर दी गई है और एक जो है वो अर्ली अक्टूबर में रिपेयर कर दी जाएगी। सो इन अदर वर्ड सितंबर और अक्टूबर के अर्ली टाइम तब तक ये इंटरनेट स्लो रहेगी। इंटरनेट बहुत बेहतर हो गया है। सिर्फ अब ऑब्वियसली वो एक सबमरीन केबल का एक फॉल्ट आया हुआ है और ये पूरी दुनिया में आते रहते हैं फॉल्ट्स, और ये एक टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है। और ऑब्वियसली ये एक कंसोर्शियम है जो कि जो ये सही करता है। ये हम किसी के हाथ, एक बंदे के हाथ में नहीं है। ऑब्वियसली इसकी परमिशंस होती हैं, इसकी चीज़ें होती हैं, तो ऑब्वियसली हम लगे हुए हैं और ऑब्वियसली ये हो रहा है सही, और ये इंशाल्लाह ताला सही हो जाएगा। बट मुझे आपको समझाने की बात ये है कि ये जो हमारे पास जो 8 TB जिसमें 7 केबल्स में आ रहा था,
اس میں سے 1.5 TB کا لاس ہو گیا. 1.5 TB کا لاس ہو گیا تو ہمارے پاس 6.5 TB باقی بچ گیا جو آ رہا ہے. اب آپ دیکھیں اگر فار ایگزامپل آپ انڈیا لیں, انڈیا کے پاس جو ہے نا اباؤٹ 140 TB ہے, ٹیرابائٹ پر سیکنڈ کی ڈاؤن لوڈ ہے. تو اگر وہاں پہ 1.5 TB کا لاس ہو جائے تو کوئی اتنا بڑا لاس نہیں, بٹ ہمارے پاس کیونکہ ہماری کیپیسٹی جو ہے وہ 8 TB کی ہے تو اس میں 1.5 کام ہوگا تو 6.5 TB رہ گیا. کیشے کو ملائیں تو آپ نے پہلے فرمایا کہ 20 ہے, 12 جی, تو 12 اور 6.5 جی. سو ابھی ہمارے پاس ٹوٹل آ رہا ہے 18.5 ٹیرابائٹ. جی ہاں. سو آپ انڈیا کو اس سے کمپیئر کریں, وہ تو ہم سے 7 گنا زیادہ ہوا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کی آبادی بھی تو زیادہ ہوئی نا فہد صاحب. جی ان کی آبادی زیادہ. میں سے بتا رہا ہوں کہ ہمارا 1.5 ٹیرابائٹ جو ہے اس سے کتنا فرق آپ کو پڑ رہا ہے, بیکاز ہمیں فرق پڑ رہا ہے. کسی بڑے ملک میں بڑی جہاں پہ زیادہ ہے, اور اوبویسلی دیکھیں جی ان کے پاس 20 سائٹس ہیں, لینڈنگ اسٹیشنز ہیں, ان کے پاس اوبویسلی زیادہ ہے, اور اوبویسلی اور ہمارے پاس اوبویسلی کم ہے. ہمارے پاس 170 ISPs ہیں اور 4 ٹیلکوز ہیں. اس کیبل فالٹ کے ساتھ میں ہمارے پاس ایشو یہ آ گیا کہ ہماری آؤٹ آف دیز 170 ISPs اور 4 ٹیلکوز میں سے ریکنفیگریشن کے مسئلے آتے رہتے ہیں. ایک میجر کے پاس ریکنفیگریشن کا پرابلم آ گیا. اس پرابلم کی وجہ سے اوبویسلی انٹرنیٹ جو ہے کیبل بھی خراب تھی اور ریکنفیگریشن بھی خراب ہو گئی. اوبویسلی ریکنفیگر کر رہے تھے تو وہ ٹائم لگ گیا. تو اوبویسلی ناؤ انٹرنیٹ ہیز بیکم مچ بیٹر. ایک کیبل بھی صحیح ہو گئی, سبری کیبل. سو انٹرنیٹ تو آپ نے کسی کی ریکنفیگریشن کا جو ہے ملبہ اپنے کندھوں پہ اٹھایا ہے, ان ادر ورڈز آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی مطلب یہ تو ہارڈ ویئر کے ایشوز ہے. ہارڈ ویئر جو ہے ہر ایک کے لیے جی کہتے کچھ نہ کچھ خراب ہوتا چلا جاتا ہے. لیکن مجھے یہ سمجھا دیجیے گا, مجھے یاد ہے شہزاد فاطمہ صاحبہ نے فرمایا تھا کہ جی VPN کا استعمال بھی بہت لوڈ لے کر آ رہا ہے پاکستان میں انٹرنیٹ پہ. یہ واقعی میں درست بات ہے؟ جی VPN کا جو ڈاؤن لوڈ ہے وہ اس طرح سے بالکل ہوتا ہے کہ جب یہ انٹرنیٹ سلو ڈاؤن ہوا, کیونکہ جب سبرین کا جو پرابلم آیا اس کے وجہ سے سلو ڈاؤن ہو گئی تھوڑی انٹرنیٹ اسپیڈ, تو وہ جب ہوئی اور اوبویسلی کنفیگریشن کا ایشو آیا تو لوگوں نے جو ہے وہ VPN ڈاؤن لوڈ کرنا شروع کر دیے. جو VPN ڈاؤن لوڈ کیے اور اوبویسلی ایک ٹرولز نے پھیلا دیا جی کہ VPNs ڈاؤن لوڈ کریں, اور تو اوبویسلی وہ ایک ڈیزائن سے کہا گیا, کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ یہ VPN جو ہے یہ سلو ڈاؤن اور سسٹم کو کرتا ہے. let me stop you here. VPN کی تو ضرورت نہ پڑتی نا فہد صاحب, اگر آپ لوگوں نے جو ہے وہ ایکس بلاک نہ کیا ہوتا. لوگوں نے سوشل میڈیا ویب سائٹس کو ایکسس کرنا ہے, انہوں نے VPN ڈاؤن لوڈ کر دیا, آپ ایکسس کھلی چھوڑ دیں, وہ VPN ڈاؤن لوڈ نہیں کریں گے. یعنی آپ اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑا مار رہے ہیں. آپ نے ایکس کی بات کی, دیکھیں جی ہم کسی بھی اس سے بلیک میل نہیں ہو سکتے. اب بات یہ ہے کہ اگر ایکس جو ہے اگر ہمارے ملک کے قانون کو کوئی نہ مانے, کسی اور ملک پڑوسی ملک میں مانے اور ہمارے ملک میں نہ مانے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اب ہمارے ملک کا قانون جو ہے اگر کوئی ایک بلاسفیمس کنٹینٹ چل رہا ہے, ایک پورنوگرافک کنٹینٹ چل رہا ہے, ٹیررزم کا کنٹینٹ چل رہا ہے, آپ نے ابھی بلوچستان میں دیکھا کیا ہوا, سب چیزوں میں دیکھا کیا ہوا, اگر وہ چیز ہماری مانے نہیں, ہماری چیزیں ہمارا قانون نہ مانے, ہمارے آئین نہ مانے, تو پھر آپ کو معلوم ہے کہ اوبویسلی پھر یہ بلاکنگز ہوتی ہیں, پبلک سیفٹی کے لیے بلاکنگز ہوتی ہیں, اور پوری دنیا میں ہوئی ہوئی ہیں. آپ نے ایکس کو اس سے پہلے بلاک کرنے سے پہلے اس کو ریچ آؤٹ کیا تھا؟ جی ہاں, ہم نے کہ ہمارے قانون کے مطابق کام نہیں ہو رہا ہے. جی ہاں, ہم نے متعدد بار ریچ آؤٹ کیا. ایکس کا کیا رسپانس تھا اس پہ؟ تو بہت بار ان کے آٹو رسپانس ہوتے تھے, یا ان کے پاس ہمارے پاس ان کا کوئی بندہ نہیں ہے, کوئی ریچ آؤٹ کے لیے کوئی پاکستان میں کوئی ان کا بندہ نہیں ہے. ابھی برازیل میں بھی ایسا ہی ہوا ہے کہ برازیل میں بھی انہوں نے جو ہے اپنا بندہ دینے سے انکار کیا, انہوں نے ان کو سسپینڈ کر دیا بیکاز ان کے قانون نہیں مان رہے تھے. تو ان کو وہ سو یہ پوری دنیا میں اگر کوئی قانون نہ مانے, کسی اور ملک میں مانے اور ہمارے میں نہ مانے, پڑوسی ملک میں مانے اور ہمارے میں نہ مانے, کیسے ہو سکتا ہے؟ ان کے آفیسز پڑوسی ملک میں کھلے ہوئے ہوں پر ہمارے ملک میں نہ کھلے ہوئے ہوں. تو یہ ڈفرینٹ چیزیں ہیں جو کہ اور ہم نے اوبویسلی اپنے اسٹیٹ کو جو ہے, اپنے ملک کو جو ہے وہ ہم نے سیف گارڈ کرنا ہے. اینڈ دس از دا پاکستان's ڈیجیٹل فرنٹیئرز.